इस दफ़ा पूरे ठट्ठा की जेल को हाफिज़ अब्दुल्ला ने तमाम मुसलमान जिन्नात को तरावी में कुरान सुनाया और तमाम जिन्नात मुस्तकिल 20 तरावी ही पढ़ते हैं। ख़त्म कुरान के मौके पर जब मैंने हाफिज़ अब्दुल्ला से इसकी गिरफ़्तारी और कैद के वाक़यात सुने तो दिल में इस की ज़ात के लिए एक हमदर्दी पैदा हुई, और हमदर्दी भी ऐसी पैदा हुई कि जी में आया कि मैं इसमें या कहारों के कमालात, बरक़ात, समरात और अनोखे करिश्मात बयान करूं, क्योंकि इस्म या कहारों ही की वजह से हाफिज़ अब्दुल्ला आज जेल की सख्त कैद काट रहा है। और इसके लिए तरस इसलिए आया कि ऐ काश ये ऐसा ना करता तो आज ये कहीं और होता, इतनी कड़ी और सख्त जेल में न होता। मेरे जी में था कि इस्म या कहारों के कमालात आज के बयान में जिन्नात के लाखों मजमे में वजाहत से बयान करूं, लेकिन इससे पहले एक अनोखा वाक़या कुछ यूं हुआ कि एक बूढ़ा कैदी जिन जो कि हिंदू था वो मेरे करीब आया, हाथ मिलाया, बोसा दिया और रोने बैठ गया। मैंने इससे पूछा क्या दर्द आपके अंदर है। मुझे कहने लगा आप इस्म या कहारों के कमालात इंसानों से बयान न करें। मुझे खबर है आप अबकरी रिसाले में लिखते हैं और जिससे लाखों लोग फैज़ पाते हैं। अगर इस्म या कहारों के कमालात का इंसानों को पता चल गया तो इंसान जिन्नात को भून कर रख देंगे। फिर कहने लगे मेरी उम्र सारी काली देवी के चरणों में गुजरी है। एक जुर्म की पादाश में मैं कलकत्ता के करीब रहने वाला हूँ, वहाँ से लाकर यहाँ हमें कैद कर दिया गया है, क्योंकि इंसानों के दरमियान मुल्कों की सरहदें हैं। हमारे यहाँ मुल्कों की कोई सरहदें नहीं। हमारे लिए पूरी दुनिया, सारे मुल्क, सारे सूबे एक ही मुल्क की मानद हैं। हमारे एक बहुत बड़े पंडित थे जो कि इंसान थे, और ये बात इस दौर की है जब मोहम्मद शाह रंगीले का दौर था। वो पंडित अपने अलूम और कमालात में ऐसा माहिर था कि मोहम्मद शाह रंगीला बादशाह भी इसकी ऐसी कदर करता था कि शायद माँ की भी न कम करता हो। मोहम्मद शाह रंगीला जहाँ अपने रंगीले किरदार की वजह से रंगीला था, लेकिन इसमें एक ऐसी खूबी थी जो कम बादशाहों में थी कि वो साहिब कमाल कोई भी शख्स हो और किसी भी फन का हो, इसका बहुत कदरदान था। तो हमारे पंडित, जिनका नाम पंडित भोगाराम था, से एक दफ़ा सवाल कर बैठा कि महाराज कोई ऐसी चीज़ बताएं कि जो जिन्नात और जादू का आखिरी हथियार हो, नंगी तलवार हो, और जब भी इसको पढ़ा जाए तो जादू जिन्नात ऐसे टूटे जैसे मेरे हाथ से जाम पत्थर के फर्श पर टूटकर चिकनाचूर हो जाता था। पंडित भोगाराम अपनी जाप में था। सर उठाया, इनकी सुर्ख आंखों से शोले निकल रहे थे। पंडित ने कहा आपको एक चीज़ बताता हूँ, क्योंकि आप मुसलमान हैं तो आपको एक ऐसी इस्लामी चीज़ देता हूँ जो यकीनन आपको ज़िंदगी के वो कमालात दे जो आपको और आपकी नस्लों को सदा और सदियों याद रहे। मोहम्मद शाह रंगीला बादशाह एकदम चौकन्ना होकर बैठ गया। अपने ताज को उतार कर एक तरफ रख दिया और कानों को करीब ले गया तो पंडित भोगाराम बोला, शहंशाह आज़म, आपके कुरान में एक लफ्ज़ है कहारो। ये एक ऐसा लफ्ज़ है जिसको आप या कहारो जब भी पढ़ेंगे ये शरीर जादूगर, बदकार, जिन्नात और जादूगरों पर एक नंगी तलवार साबित होगी। आपके ऊपर जादू किसी ने कर दिया, आप इसको तोड़ने पर तैयार हैं। कोई जिन आपका घर, दर और दौलत का दुश्मन है और आप चाहते हैं इस जिन से छुटकारा मिल जाए तो हरगिज़ परेशान न हो। आप फ़ौरन इस इस्म या कहारों को अपनी ज़िंदगी का साथी बना लें। पाक नापाक हर वक्त इसको वजद की हालत में पढ़ें, यानी डूब कर पढ़ें और बेकरारी बेचैनी से पढ़ें। बस जब भी पढ़ेंगे आपको इसका कमाल मिलेगा, थोड़े अरसे में या ज़्यादा अरसे में, लेकिन कमाल ज़रूर मिलेगा। वो हिंदू बूढ़ा जिन कहने लगा, ये गुफ्तगू मैंने खुद सुनी
اور اس کے بعد محمد شاہ رنگیلے نے اپنی بھری دربار میں یہ واقعہ سب کو سنا دیا۔ اس کے دربار میں ہندو بھی تھے، مسلمان بھی تھے اور سکھ بھی تھے۔ بوڑھا ہندو جن رو کر کہنے لگا، مجھے یاد ہے رنگیلے کے دور میں جنات پر اس اسم یا قہاروں کی وجہ سے جو قہر برسا وہ شاید پھر زندگی میں کبھی کسی پر نہ برسا۔ اس لیے میری خواہش ہے کہ آپ جنات کے پیر و مرشد ہیں، آپ کو علامہ لاہوتی پر اسراری ایسے نہیں کہا جاتا۔ جنات کے قبائل در قبائل آپ کے مرید اور غلام ہیں، لیکن براہ کرم اسم یا قہاروں کے کمالات انسانوں تک نہ پہنچنے دیجیے۔ اگر وہ انسانوں تک پہنچ گئے تو انسانوں نے جنات کی نسلوں کی نسلیں جلا کر راکھ کر دینی ہیں، کیونکہ شریف جنات کم اور شریر جنات بہت زیادہ ہیں۔ میں نے جب بوڑھے ہندو جن کی یہ بات سنی تو میں نے ان کا شکریہ ادا کیا کہ آپ نے مجھے ایک ایسا تاریخی واقعہ سنایا جس نے مجھے کافی تجربہ دیا، لیکن میں یہ وعدہ نہیں کرتا کہ میں یہ واقعہ انسانوں تک نہ پہنچاؤں، کیونکہ انسانوں کا درد میری طبیعت کے اندر کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا ہے۔ میں یہ وعدہ نہیں کر سکتا۔ پھر اسم یا قہاروں کے واقعات میں نے جنات کو بتائے، اور ختم قرآن میں نے حافظ عبداللہ کو کہا، میرا جی کہتا ہے کہ حافظ صاحب آپ دعا کریں۔ ان کا اصرار تھا کہ ہم نے تو دعا کے لیے آپ کو بلایا ہے۔ ان سے عرض کیا، میرا حکم ہے۔ حکم کو مانتے ہوئے حافظ عبداللہ نے 1.25 گھنٹہ کی دعا، جس میں سسکیاں اب ختم ہو چکی تھیں، اب تو آہ و چیخ و پکار تھی، اور ایک ہجوم 29 رمضان کی رات کو اللہ کے سامنے اپنے جرائم اور اعتراف کرتے ہوئے رو رہا تھا۔ اس کی دل سوز دعا، درد بھرے الفاظ اور غم میں ڈوبی ہوئی فریادیں عرش الہی کو ہلا رہی تھیں۔ وہاں ہر طرف جنات ہی جنات تھے، سوائے مجھ ایک انسان کے، اور ایک عجیب منظر تھا، ایک عجیب سما تھا، اور ایک بال یقین کیفیت تھی کہ اللہ پاک جل شانہ نے سب دعائیں قبول فرما لیں، اور ہر طرف رحمت اور مغفرت کا اعلان ہو گیا۔ یقین بھی تھا، گمان بھی تھا، اور دل کو اطمینان بھی تھا۔ میں نے ان جنات کے سامنے اسم یا قہاروں کے جو کمالات بیان کیے، اور یہ گفتگو تقریباً 3.25 گھنٹے تک چلتی رہی۔ اس میں سے کچھ آپ حضرات کی خدمت میں پیش کیے ہیں۔ وہ خاص الخاص عمل جو یا قہاروں کے سلسلے میں نے جنات کے لاکھوں ہجوم میں بیان کیے، ان میں ایک یہ ہے کہ جو شخص یا قہاروں کو جدا جدا حروف میں لکھے، یعنی یہ علیحدہ، الف علیحدہ، قاف علیحدہ، ہے علیحدہ، پھر الف علیحدہ اور رے علیحدہ، اور پھر اسی طرح دوسری دفعہ یعنی کل 41 دفعہ جدا جدا حروف میں لکھے، اور کالی سیاہی گھلنے والی ہو جو پانی میں گھل جائے، اس کو تعویذ بنا کر گلے میں بھی ڈال سکتے ہیں، پی بھی سکتے ہیں، اور اپنے تکیے کے اندر بھی رکھ سکتے ہیں۔ جادو کا پرانا مارا ہوا ہو، نظر بد کا ڈسا ہوا اور جنات کا بہت متاثر ہوا، ایسے گھر جن میں جنات آگ لگا دیتے ہیں، کپڑے کاٹ دیتے ہیں، کپڑوں پر خون کے یا گندی چیزوں کے نشانات پڑ جاتے ہیں، یا گھروں میں جگہ جگہ پخانہ پیشاب ملتا ہے، یا آوازیں آتی ہیں، یا گھر بھر کو سونے نہیں دیا جاتا، گھر میں بیماری، پریشانی، ایک مشکل سے نکلنا دوسری میں اور دوسری سے نکلنا تیسری میں، ایسے تمام معاملات میں یا قہاروں کا 41 دفعہ کا لکھا ہوا نقش نہایت مؤثر اور آزمودہ ہے۔ آپ کے لیے ایک بات اور انوکھی ہوگی، جنات بھی ایک دوسرے پر بہت جادو کرتے ہیں۔ مجھے ایک پڑھے لکھے عامل جن جو سہارنپور کے ایک بڑے مدرسے میں 18ویں صدی میں پڑھے تھے، انہوں نے بتایا کہ یا قہاروں کا یہ نقش جب تک ہم اپنے گھروں میں لگاتے ہیں، کسی جن کا جادوئی وار ہمارے اوپر اثر نہیں کرتا، اور اگر ہم اتار دیں تو اس کا وار اثر کر جاتا ہے۔ لہٰذا ہم بہت اہتمام سے یا قہاروں کا نقش گھروں میں ہر جگہ لگاتے بھی ہیں، اور اپنے بچوں کے گلے میں ڈالتے بھی ہیں، اور اس کو دھو کر اس کا پانی پیتے بھی ہیں، حتیٰ کہ اپنے کھانے پینے ہر چیز میں یہ پانی ڈالتے ہیں، اور پانی بڑھاتے چلے جاتے ہیں،
महीनों ये नक्श पीते हैं। जब नक्श पोसीदा हो जाता है मजीद लिखकर इसमें डाल देते हैं और पानी बढ़ाते जाते हैं। अपने घरों में छींटे भी मारते हैं। इस आलम जिन की बात सुनने के बाद मैंने इसको एक बात सुनाई कि मेरे पास एक वाक़या ऐसा हुआ कि जिन्नात घर में पत्थर मारते थे, मट्टी के ढेले मारते, गाय भैंस का गोबर हत्ता कि बिल्ली और कुत्ते का पखाना जगह जगह घर में बखेर देते, जगह जगह पेशाब कर देते। घर भर में एक अजीब व गरीब अफूनत थी और गलाजत थी। इस अफूनत और गलाजत की वजह से घर में रहना दोबर हो गया था। दुनिया का हर इल्म और इसकी कोशिश करके देख ली थी, कोई फ़ायदा नहीं हुआ। बहुत आमिल आए, कुछ तो ऐसे थे अपना बैग भी छोड़कर भाग गए। जिन्नात ने इन्हें रहने नहीं दिया और जिन्नात खुद इनके पीछे पड़ गए। जब ये हर तरफ से मायूस हो गए तो मैंने इन्हें या कहारो हर नमाज के बाद 121 दफ़ा अव्वल व आखिर 3 दफ़ा दरूद शरीफ और इसका नक्श पीने, पहनने और घरों में लगाने के लिए दिया और मज़ीद ताकीद की कि इस पानी के घर में छींटे मारें, छिड़कें और खाने पीने हर चीज़ में इसको शामिल ज़रूर करें। और ऐसा ही हुआ। दिन और रात चलते रहे। इनके घर से ये मुसीबतें और जिन्नाती दुनिया ऐसे गई कि कहने लगे कि हमने ख्वाब में भी आप देखना शुरू कर दिया है कि वो चीज़ें आ आकर हमारी मिन्नतें करती हैं कि आप ये पढ़ना छोड़ दें और ये अमल करना छोड़ दें और अपने घरों से नक्श हटा दें और अपने गले से नक्श उतार दें और इस नक्श को पीना छोड़ दें। इन्होंने मुझसे रब्ता किया कि जिन्नात ऐसे कहते हैं। मैंने कहा हरगिज़ न करना, इनका मकसद है ये इन अमाल से खाली करके तुम्हारे ऊपर कोई बड़ा हमला करना चाहते हैं, लिहाजा अपने अमल में लगे रहें और पहले से ज़्यादा कोशिश, मेहनत और तवज्जो और ध्यान से इसको पढ़ते रहें। उन्होंने ऐसा ही किया और अल्लाह की रहमत से इनके मसाइल हल हो गए। आज वो घराना उस सोसाइटी में सबसे ज़्यादा पुरसकून घराना है। एक प्लास्टिक फैक्ट्री के मालिक ने मुझसे रब्ता किया कि मेरा माल पड़ा पड़ा ख़राब हो जाता है, इसमें आग लग जाती है, मशीनें टूट जाती हैं, हर वक्त ख़राब रहती हैं, काम बनते बनते बिगड़ जाते हैं, मुलाजिम भाग जाते हैं, फैक्ट्री में एक वहशत, खौफ और मुस्तकिल परेशानी रहती है, आपस में लड़ाई झगड़े और यूनियन बन गई हैं। रिज़्क आता है लेकिन बरकत नहीं है, रिज़्क रुकता नहीं है। बाज़ औक़ात फैक्ट्री में रहने वाले मुलाजिम तरह तरह के अनोखे वाक़े देखते हैं। कोई भेड़ है, कोई बकरी है, कोई कुत्ता है, मुस्तकिल आपस में खेल रहे हैं। जब करीब जाते हैं तो वो चीज़ें गायब हो जाती हैं। मज़ीद कुछ लोगों ने तो यहाँ तक देखा कि कोई मैयत है, इस पर बहुत से लोग रो रहे हैं। ख़वातीन खुले बालों के साथ बैन कर रही हैं। इनका रोना इस हद तक बढ़ जाता है कि खुद देखने वाले को भी रोना आ जाता है। वो हकीकत को भूल जाता है। ये सब कुछ हकीकत है या सच है या झूठ है या धोखा है, वो रोते रोते दीवाना हो जाता है और जब करीब जाता है तो कुछ भी नहीं होता। वो हैरान होता है कि दूर से कहकों की आवाज़ें आती हैं और ये आवाज़ आती है कि इस जगह को छोड़ जाओ, यहाँ बहुत पहले हमारा मंदिर होता था, फिर इसको लोगों ने मिस्मार कर दिया, अब इस जगह फैक्ट्री बन गई है, लिहाजा तुम्हारी खैर इसमें है कि इस जगह को छोड़कर यहाँ से चले जाओ। मुलाजिम बीमार हो जाते हैं, इनको तकलीफ़ें ऐसी होती हैं जो किसी दवा से ठीक नहीं होती। वो तंदुरुस्त नहीं होते, मुस्तकिल बेचैन बेकरार रहते हैं, शफा याबी कोई उम्मीद नहीं आती। अब तो यहाँ तक मामला हो गया है, जो इस फैक्ट्री में काम करते हैं इनके घर भर बीमार होते हैं, बच्चे बीमार, बीवी बीमार, घर में झगड़े परेशानियाँ शुरू हो गई हैं और सब मुलाजमों के दिल में ये बात बिठा दी गई है, जो यहाँ रहेगा बर्बाद रहेगा, यहाँ से छोड़ जाने में आफियत है। लिहाजा सब मुलाजिम इस बात का अज़म लिए हुए हैं कि हमें यहाँ से छोड़कर चले जाना चाहिए और बहुत से छोड़ गए और बहुत छोड़ने की तैयारियां में हैं। ये गमनाक केस जब मेरे सामने आया तो
تو میں نے یا قہارو لاکھوں کی تعداد میں پڑھنے کا کہا، اور پھر اس کے نقش لگانے، پینے اور پہننے کو کہے، اور حتیٰ کہ ہر مشین کے اوپر 41 دفعہ کا یہ نقش چپکائیں، اور جو ملازم نمازی ہیں ان سے کہیں کہ وہ یا قہارو مسلسل پڑھیں، اور جو بے نمازی ہیں ان کو نماز کی ترغیب دیں، اور ان سے بھی کہیں کہ یہ پڑھیں۔ میں نے سارے جنات کو متوجہ کر کے دعوے سے یہ بات کہی کہ یہ عمل جب انہیں بتایا تو صرف 5 ہفتے محنت کرنے سے فیکٹری کے اندر ایک دھماکہ ہوا اور بہت ساری مٹی اڑی اور چیخ و پکار شروع ہوئی۔ انہوں نے حیران ہو کر دیکھا تو کچھ تھا نہیں، اور مٹی کا ایک بہت بڑا غبارہ دھماکے کے بعد ساری فیکٹری پر چھا گیا۔ وہ میرے پاس پہنچے، میں نے جنات کو تحقیق کے لیے بھیجا تو پتہ چلا کہ وہ سب جن جل گئے، اور ان میں ایک بہت بڑا دیو تھا جو ان کا سربراہ تھا۔ یہ اس کے جلنے اور مرنے کی نشانیاں ہیں، اور یہ چیخ و پکار اسی کی تھی۔ واقعی اس کے کمالات اور برکات اتنی زیادہ ہیں کہ میں اپنی عمر کے جتنے سال بھی بیت چکا ہوں، اتنے سال، اتنے مہینے اور اتنے دن جس میں ہر روز اس کی نئی کہانی اور نئی گفتگو شروع ہوتی ہے۔ جو شخص کسی بری عادت، سگریٹ، نشہ، چرس، افیون، ہیروئن یا زنا، شراب، بد نظری، چھوٹا گناہ یا بڑا گناہ، اس عادت سے چھٹکارا چاہتا ہے تو اسے چاہیے ہر نماز کے بعد اس کی ایک تسبیح یا قہارو پڑھے، اور وہ نقش جو میں پہلے بتا چکا ہوں اس کو مستقل لکھ کر روزانہ ایک نقش پیے، 40 دن خود لکھے یا کوئی اسے لکھ کر دے وہ پیے۔ اگر کوئی شخص خود پینے کو تیار نہیں تو اس کا کوئی مخلص اس کی نیت کر کے پیے، تو اس کی نیت کر کے پڑھے تو بھی ضرور اثر ہوتا ہے۔ بعض اوقات 40 سے زیادہ نقش پینے سے فائدہ ہوتا ہے، یعنی جتنی دل کی سیاہی ہوگی اتنا اس پر محنت کرنی پڑے گی، اور جتنی محنت ہوگی اتنا صلہ ملے گا۔